बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। सूरतुल जुमा 28वें पारे की ये सूरत तरतीब के लिहाज से 62 नंबर पे है, 62। अलजुमा इज्तिमा को कहते हैं, इकट्ठा होने को कहते हैं। इकट्ठा होने वाला दिन, इकट्ठा करने वाला दिन। जिस दिन में कोई इज्तिमा हो उस दिन को यौम जुमा कहते हैं। अलजुमा बतौर इल्म हफ्ते के दिनों में से एक दिन है। हफ्ते के दिनों में से एक दिन है, जिस तरह हफ्ता इतवार, सोमवार, मंगल, संडे, मंडे, फ्राइडे वगैरह, इस तरह ये एक दिन है, दिन का नाम है। अरबी अलजुमों का कदीम नाम है। सुरयानी में मोरब कहते हैं। रूबा बमनी रहमत है। अरबा रे बेहिबा अरबा रूबा रहमत के माने में आता है सुरयानी ज़ुबान में। इसके माने रोशन और बुज़ुर्ग दिन के हैं। कअब बिन लबी ने इसका नाम अल-यौमा रखा, अलजुमा रखा। इसी सूरह में ख़ास अलजुमों का ज़िक्र किया गया है, इसलिए सूरत का नाम अलजुमा रखा गया है। इज्तिमा को, इकट्ठे होने को, जुमे के दिन लोग इकट्ठे होते हैं, खुतबा सुनते हैं, दुआएं कबूल होती हैं, लोगों का एक जम्मे गफ़ीर होता है। और इस वजह से भी इस सूरत का नाम यौम जुमा रखा गया है, या जुमे का नाम जुमा इसलिए रखा गया है। सैयद अम्बिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमे के दिन को यौम ईद भी कहा है। एक जुमे से दूसरे जुमे तक गुनाहों का कफ़ारा है, यानी जुमे का दिन गुनाहों का कफ़ारा है। जिसने एक जुमा से दूसरे जुमा तक जुमे का इंतज़ार किया, इस दरमियान में नमाज़ें पढ़ी, हुदूद इलाही का, अहकाम इलाही का ख्याल रखा और जुमे का ख़ास एहतमाम किया, उसके गुज़श्ता पेवस्ता गुनाह क्या कर देते थे, माफ़ कर दिए जाते हैं। ये गुनाहों का कफ़ारा है, ये यौम ईद है। इसमें एक सात ऐसी है जिसमें कोई भी दुआ रद्द नहीं होती। बाज़ जुमे और असर के दरमियान में कहते हैं, बाद असर और मगरिब के दरमियान में कहते हैं, क्योंकि मगरिब के बाद दिन तब्दील हो जाता है। बाद इसकी सात को 11 बजे से 1 बजे तक कहते हैं। बाद खुतबे के दौरान में जो वक्त होता है उसको कहते हैं। और ये इसकी अहमियत ये है कि इमाम जब खुतबा दे रहा हो जुमे का, और जिसने भी किसी दाएं बाएं आगे पीछे अपने साथी को कहा अनसित, खामोश होते, फ़कत लगौता, तो तूने बेहुदा बात की। ये इसकी खुतबे की भी इतनी अहमियत है कि उस दौरान में दाएं बाएं आगे पीछे किसी बंदे को इशारतन या ज़बान के लिहाज से या बातचीत के लिहाज से मना नहीं कर सकते किसी काम से। जिस तरह नमाज के दौरान में आप बातचीत नहीं कर सकते, इस तरह खुतबे के दौरान में भी बातचीत नहीं कर सकते। लेकिन आजकल खुतबे के दौरान में लोगों की कैफियत देखना कि किस तरह बैठे होते हैं। अगर ज़ोर के वक्त में 4 रकातें पढ़ी जाती हैं और उसी दिन ज़ोर के वक्त में जुमे के दिन 2 रकातें पढ़ी जाती हैं और 2 खुतबे दिए जाते हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो जो 2 खुतबे हैं उन 2 रकातों के कायम मकाम हैं। जिस तरह नमाज के दौरान में बोल नहीं सकते, बातचीत नहीं कर सकते, इस तरह खुतबे के दौरान में भी बातचीत नहीं कर सकते। ये फ़िक़ही मसला है, इसको ज़हन में रखिए। और यही पैगाम है आजकल के नौजवानों के लिए, जो जुमे के दिन में हाज़िर तो होते हैं लेकिन खुतबे का एहतमाम नहीं करते, कहीं खड़े होकर सुनते हैं, कहीं रास्ते में, कहीं बस वो कहते हैं कि जमात में शामिल हो जाने का नाम जुमा है। ये नहीं, ख़ास इतना सफ़ेद कपड़े पहनना, मिसवाक करना, सुरमा लगाना, खुशबू लगाना, जिस तरह ईद के लिए तैयारी करते हैं इस तरह एहतमाम के साथ तैयारी के साथ जाए तो तब गुनाहों की मग़फ़िरत होती है, हुज्जत पूरी करने के लिए नहीं। और जो मुसलसल 3 से 4 जुमे को छोड़ देता है, अल्लाह उसके दिल पर मोहर कर देता है। उसको ना कोई अच्छी बात अच्छी, ना कोई बुरी बुरी,
اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو پڑھنے کی توفیق دے۔ الجمعہ، کوئی شخص جمعہ کے دن سورہ جمعہ پڑھ کر پانی پر دم کرے اور یہ پانی اپنی بیوی کو پلائے تو نفرت محبت میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اگر میاں بیوی کی نفرت کو محبت میں تبدیل کرنا ہے تو جمعہ کے دن سورہ جمعہ کو پانی پر دم کر کے پڑھ کے اپنی بیوی کو بلائیں اور نفرت محبت میں تبدیل ہو جائے گی۔ اور دونوں میاں بیوی پی لیں تو زیادہ بہتر ہے دونوں کے درمیان، اور کم از کم 3 دفعہ سورت پڑھی جائے۔ اور کوئی شخص چاہے کہ بیوی اور خامد میں محبت خاص پیدا ہوتا ہے تو 40 گول سرخ مرچ لے کر ہر مرچ کے پر 7 دفعہ سورہ جمعہ پڑھے۔ بات بڑی لمبی ہے لیکن بات ہے کام کی۔ میاں بیوی کے درمیان میں محبت خاص پیدا ہو، 40 گول سرخ مرچیں لے کر ہر مرچ پر سورہ جمعہ کو 7 بار پڑھ کر دم کرے تو وہ بے قرار ہے کر ایک دوسرے سے محبت کریں گے۔ جب کوئی لڑکا کسی لڑکی سے محبت کرتا ہے، کوئی لڑکی کسی لڑکی سے محبت کرتی ہے تو ظاہر ہے وہ شادی کے لیے کرتے ہیں۔ تو آزما کے دیکھ لیں، اشارتاً میں کہہ رہا ہوں، صراحتاً نہیں کہہ رہا، اس لیے کہ آج کل یہ ٹرینڈ بن چکا ہے۔ لوگ بھاگ کر شادی کر لیتے ہیں، کورٹ میرج کر لیتے ہیں اور پھر بعد میں روتے ہیں، پچھتاتے ہیں۔ میں شروع سے لے کر آج تک کورٹ میرج کا کبھی قائل نہیں ہوا اور نہ ہوں گا، اس لیے کہ نکاح ولی کی اجازت کے بغیر نہیں ہوتا۔ باپ، تایا، چاچا، ماموں یا بڑا بھائی یا خاندان کی کفالت کرنے والا شخص جو ولی کا حق رکھتا ہے، ولی مختار جسے کہتے ہیں، جو وراثت میں حصہ بن سکتا ہے، جس کا اس کی اجازت ہوگی، لڑکی کی اجازت ہوگی تو پھر رضامندی سے جہاں طے ہو جائے بات، لڑکی بھی اور ولی کی اجازت، تو اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں۔ لیکن جہاں لڑکی اختلاف کرے اور ولی چاہے، ایسا بھی نہیں ہوتا۔ لڑکی چاہے اور ولی نہ چاہے، ایسا بھی نہیں ہوتا۔ دونوں کی باہمی رضامندی ضروری ہے، کوئی اس بات کو مانے یا نہ مانے، شرع کا حکم ہے۔ اگر کوئی بلا وجہ نوکری سے نکال دیا گیا ہو اور وہ ہر نماز کے بعد 3 دفعہ سورہ جمعہ پڑھے تو وہ جلد اپنی نوکری پر بحال ہوگا، نوکری سے برخاست کر دیا جائے، سورہ جمعہ پڑھے 3 دفعہ، انشاءاللہ نوکری پر بحال کر دیا جائے گا۔ اگر کوئی شخص جلد کی بیماری میں مبتلا ہو، جلدی جسمانی بیماریاں ہو جاتی ہیں، جلد کی بیماریاں کو مبتلا ہو تو سورہ جمعہ کی تلاوت کر کے مزید کا دم کرے اور چند دنوں تک اس طرح کرتے رہیں تو بیماری دور ہو جائے گی۔ تمام امراض جلدی، پھوڑا پھنسی، خارش اور کوئی ناسور، چنبل یا کوئی بھی ایسی جلد کی بیماری جو کسی ڈاکٹر حکیم طبیب سے افاقہ نہ ہو رہا ہو تو سورہ جمعہ پڑھ کر دیکھیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کرم کرتا ہے، فضل کرتا ہے، اور خصوصاً یہ جو احکام شرع کے چند ایک مسائل میں نے بتائے ہیں، اس کو ذہن میں رکھیے گا۔ جمعہ کے دن خطبے کا اہتمام کرنا اور کورٹ میرج کرنے کے اوپر آپ یہ سمجھے گا کہ جس طرح آج میں کورٹ میرج کر رہا ہوں کسی کی بہن کے ساتھ، کسی کی بیٹی کے ساتھ، تو کل اس طرح اگر میرے ساتھ ہو کیا میں اسے برداشت کر لوں گا؟ بس اتنی بات سوچی گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کی توفیق دے۔